बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। रमज़ान की बरकतें और मैं हूं बिलाल कुतुब। हमारे अपने मजाज और हमारी अपनी फितरत होती है, और हम जब भी किसी चीज़ को जब पलटते हैं तो अपने मजाज और अपनी फितरत से मजबूर होते हैं और उसी तरह से पलटते हैं। खुदा ने भी इससे बड़ी खूबसूरत बात की हदीस कुदसी है कि मैं भी उसी तरह पलटता हूं जिस तरह के पुकारने वाला मेरी तरफ पलटता है। एक हल्के में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे और भरा हुआ था मजमा, तो वहां पे 3 लोग आए। उन लोगों ने देखा, एक शख्स ने गुंजाइश बनाई हल्के में और वो आगे बढ़ता हुआ आपके पास जाके बैठ गया। जो दूसरा शख्स था उसने देखा वहां पे उसको जगह कहीं मुनासिब लगी नहीं, वो वहीं बैठ गया। तीसरा शख्स जो था वो कुछ देर वहां देखता रहा, उसके बाद वो वहां से चला गया। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा खत्म किया तो आपने कहा, मैं तुम्हें इन 3 लोगों का तस्करा करूं कि जो लोग आए और उन्होंने अपने अपने मजाज के मुताबिक जो किया। पहली बात, जिसने गुंजाइश पैदा की और उसने जगह बनाई, अल्लाह ने उसके लिए गुंजाइश पैदा की। जो शर्माया और वहीं बैठा, अल्लाह भी उससे शर्माया। और जिस शख्स ने बगावत की, अल्लाह ताला ने भी उससे अपना मुंह फेर लिया। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम वो काम करें, वो गुंजाइश निकालें जो अल्लाह को अच्छी लगती है। ख़वातीन हज़रात, बहुत से ऐसे मामलात जिनमें कि हम गुंजाइश निकाल सकते हैं और हम नहीं निकालते। इसमें अगर आप इल्म के बारे में गौर कीजिए तो अल्लाह ताला ने कैसी खूबसूरत बात बताई उन लोगों के लिए जो मशगूल रहते हैं तलावत में और उनको इतना वक्त भी नहीं मिलता कि वो अपने लिए दुआ कर सकें। तो खुदा ने उनके लिए कैसी प्रोटेक्शन की। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो लोग जो कि तलावत में मशगूल रहते हैं और दुआ नहीं कर पाते, मैं उनकी अनकही दुआएं जो वो नहीं मांगते, मैं उनको भी कबूल करता हूं और उन दुआओं को इतना अफजल कर देता हूं जिस तरह मैं अपनी बनाई हुई मखलूक पे फजीलत रखता हूं, इस तरह मैं उन लोगों की दुआओं को दूसरी दुआओं पे फजीलत दे देता हूं। ख़वातीन हज़रात, इससे पहले कि हम आज 11वें पारे के तारुफ की तरफ चलें, आइए मदीने को जाएं। मदीने को जाएं ये जी चाहता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, इस सेगमेंट के अंदर आपके पास एक सवाल होता है और 3 ऑप्शंस होती हैं और आपके पास 3 अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं जिस तरह के आप हमें रीच कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपसे शेयर करता जाऊं और उन लोगों को मुबारकबाद जो कल के हमारे विनर्स थे। दोनों साहिबान और बहन जो हमारी हैं ये फैसलाबाद से हैं, खालिदा और हमजा। ये दोनों हमारे बहन भाई जो हैं ये फैसलाबाद से कल के विनर्स हैं। इनको हमारी तमाम टीम की तरफ से बहुत खुसूसी दिल की मुबारकबाद और इनसे ये भी दरख्वास्त कि जब ये उम्रे पे जाएं तो हमें अपनी दुआओं में खुसूसन याद रखें। आज का जो सवाल है ख़वातीन व हज़रात, वो हमेशा की तरह बहुत खूबसूरत सवाल है कि कुरान मजीद में सबसे छोटी सूरा कौन सी है। पहला इसका ऑप्शन है सूरह नास, दूसरा ऑप्शन है सूरतुल कौसर और तीसरा ऑप्शन है सूरतुल फलक। ये तीनों ऑप्शंस में से एक सूरा जो है वो सही है। 2 सूरा अगर आप इनमें से देखें तो वो उस मामले से डील करती हैं जबकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जादू आप पे से गुजारा गया। ख़वातीन हज़रात, इससे पहले कि हम इस मामले को यहाँ छोड़ें, एक बात मैं आपसे अर्ज करता जाऊँ कि आज की इस ट्रांसमिशन में आपकी कॉल्स के ऊपर हमने प्राइजेस भी रखे हैं, इसका जिक्र इसके बाद। मदीने को जाएं ये जी चाहता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, आपको ऑप्शंस जो हैं जो आप हमें जवाब देंगे मदीने में जाएं कि इन तीनों ऑप्शंस को आपको थोड़ी सी याद दहानी करा दूं। पहली ऑप्शन आपकी SMS है जो कि आप हमें MKJ स्पेस लिखकर अपना जवाब लिखकर के बाद अपना नाम और शाम लिख के 3031 पे ईमेल आप हमें कर सकते हैं mkj@duniatv.tv पर, और आप हमारी वेब पे जा सकते हैं dunianews.tv/mkj। जो आज का हमारा पारा है वो है पारा नंबर 11 और हमारे साथ इस सादत को हासिल करेंगे इसके तारुफ के लिए जनाब हाफिज मोहम्मद रफीक साहब। अस्सलाम वालेकुम रफीक साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाह कीजिए रफीक साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यअतज़िरूना इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम कुल ला तअतज़िरू लन नु'मिना लकुम
رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ینفعنا۔ آج انشاءاللہ ہم 11ویں پارے کا مطالعہ کریں گے۔ اس کے آغاز ہی میں فرمایا کہ یعتذرون، جھوٹے عذر پیش کرنے والوں کا ذکر ہے کہ جب آپ غزوہ تبوک سے واپس تشریف لائیں گے تو یہ آپ کے سامنے بہانے بنائیں گے۔ آپ نے جیسے دیکھا کہ سورہ توبہ میں 3 گروہوں کا ذکر تھا، مشرکین مکہ، اہل کتاب اور منافقین۔ منافقین کے ساتھ گفتگو بڑی تفصیل کے ساتھ کی گئی ہے اور اس کا پس منظر یہی غزوہ تبوک ہے کہ جب اس کا اعلان کیا گیا تو جو سچے اہل ایمان تھے وہ تو جوق در جوق اپنے آپ کو بھی پیش کیا، مال بھی پیش کیا۔ کچھ لوگوں نے گھر کا سارا مال، اور کچھ ایسے صحابہ بھی تھے جن کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، وہ مزدوری کرتے رہے ساری رات اور جو کچھ ملا آدھا بچوں کو کھدایا، آدھا کھجوریں لا کر حضور کی خدمت میں پیش کی۔ اس پر منافقین نے تبصرے کیے کہ دیکھو وہ دکھانے کے لیے کر رہے ہیں اور یہ تو لگتا ہے کہ اس کے بغیر جہاد ہی نہیں ہو سکتا تھا۔ اسی تناظر میں اللہ تعالیٰ نے منافقین کے مختلف گروہوں کا ذکر کیا ہے کہ جو آ کر جھوٹے بہانے بناتے، جان بچاتے اور اپنا پیسہ بچاتے ہر پہلو سے۔ تو انہی کے ذکر سے یہاں پر آغاز ہو رہا ہے کہ جب آپ واپس تشریف لائیں گے غزوہ تبوک سے تو یہ لوگ آپ کے سامنے آ کر جھوٹے بہانے کریں گے۔ پھر آ کر فرمایا کہ یہ قسمیں کھا کھا کر کہیں گے کہ ہمارا واقعتاً عذر تھا۔ فرمایا کہ مسلمانوں بے شک تمہیں یہ راضی کر لیں لیکن اللہ ان سے کبھی راضی نہیں ہوگا، اس لیے کہ ان کے نزدیک اصل اہمیت جان کی ہے، مال کی ہے، دنیا کی ہے، نہ اللہ کی ہے، نہ اللہ کے دین کی ہے، نہ اس کے رسول کی ہے، نہ آخرت کو یہ ترجیح دینے والے ہیں۔ پھر انہی لوگوں میں خاص طور پر آگے ذکر کیا کہ الاعراب اشد کفرا ونفاقا اجدر، کہ ان میں دیہاتی لوگ جو مدینے کے آس پاس دیہات تھے وہاں رہنے والے تھے، فرمایا کہ وہ کفر میں، نفاق میں، جہالت میں پکے ہو چکے ہیں اور یہ اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ یہ اس قرآن کو نہ جانے جو اللہ کے رسول پر نازل کیا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ کیا تھی کہ یہ قصداً کوتاہی کرتے تھے کہ حضور کی صحبت سے فائدہ نہ اٹھائیں۔ وہاں جائیں گے تو ان کی تربیت ہوگی، صحابہ کرام سے ملیں گے، حضور کی ذات گرامی سے ملیں گے کہ وہ جو محبت وحی تھے۔ تو فرمایا کہ اب اس کے زیادہ حقدار ہیں۔ اور اسی حوالے سے آگے بھی ایک بات کی گئی ہے، فرمایا کہ وما کان المؤمنون لینفروا کافہ، کہ جس طرح یہ لوگ کہ جو حضور کی صحبت سے گریز کرتے ہیں یہ نہ خرچ کرنا پسند کرتے بلکہ خرچ کو مصیبت سمجھتے تھے اور دعائیں کرتے رہتے تھے کہ اللہ کرے کہ مسلمانوں کا خاتمہ ہی ہو جائے۔ اس حد تک انسان جو ہوتا ہے جاہل آدمی، ناواقف آدمی دین سے، تو پتہ نہیں اپنے لیے کیا کیا مصیبتیں کھڑی کرتا ہے۔ فرمایا کہ سارے اہل ایمان کے لیے تو ممکن نہیں ہے کہ وہ نکل کھڑے ہوں، تو ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ ہر جماعت میں سے، ہر خاندان اور قبیلے میں سے کچھ افراد نکلیں جو جا کر حضور کی خدمت میں جائیں اور دین حاصل کریں، لیتفقہوا فی الدین، صحیح دین تفقہ حاصل کریں اور پھر واپس اپنے قبیلے کی طرف آئیں اور ان کو وہ صحیح دین سے آگاہ کریں، ان کو خبردار کریں تاکہ وہ بھی اپنی زندگی محتاط طریقے سے گزار سکیں۔ یعنی یہ ایک اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم تھا جو پیغمبر کی صورت میں اور قرآن کی صورت میں، اور یہ لوگ اس سے واقف نہیں تھے۔ گویا کہ ہمارے لیے بھی رہنمائی ہے کہ سارے لوگ تو دین کے عالم نہیں بن سکتے، لیکن یہ کہ ہم اپنے معاشرے کے اندر بھی وہ لوگ کہ جو ذہنی لحاظ سے زرخیز ہوں، اخلاقی لحاظ سے بھی برتری پر کھڑے ہوں، وہ آ کر دین کا علم سیکھیں اور پھر وہ معاشرے تک دین کا صحیح پیغام پہنچا سکتے ہیں۔ اب سب اس بات کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ خواتین حضرات، ابھی چھوٹا سا وقفہ لیں گے۔ اس پارے میں جو جنگ تبوک کا ذکر ہے یہ بڑا اہم ذکر ہے اور احادیث بخاری والیوم 1 میں اس کا بہت زیادہ ذکر ہے۔ واپس آتے ہیں اور اس بات کو یہیں سے شروع کرتے ہیں۔